अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अडयाला जेल और सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबरें आ चुकी हैं। वो निज़ाम जो ये समझ रहा था कि शायद अब 26 नवंबर के बाद पीटीआई की जो एक ताकत थी स्ट्रीट पावर की, वो हमने ख़त्म कर दिया है। लोग डर गए हैं। पीटीआई की क़यादत अगर खड़ी होती थी तो वो भी अब डर चुकी है कि यहाँ तो गोलियां भी चल जाती हैं। जाहिर है हमने आईएमएफ के साथ डील भी बना ली और हम इस तरह का तासुर भी क्रिएट कर रहे हैं कि जैसे अब रियासत को, सियासत को, मईशत को किसी चीज़ का ख़तरा ही नहीं है। आर्मी चीफ की जानिब से कहा गया कि देखें, अब ये नहीं है कि पाकिस्तान कब तरक्की करेगा, बल्कि हमने ये सोचना है कि पाकिस्तान ने कितनी तेज़ी से तरक्की करनी है। यानी तरक्की ना करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। हम कंफर्ट जोन के अंदर आ चुके हैं। लेकिन जो अडयाला से खबरें आ रही हैं, सीनियर सहाफ़ी नुसरत जावेद बुजुर्ग सहाफ़ी हैं, उनकी जानिब से एक दावा किया गया। उन्होंने कहा कि इमरान खान कहते हैं कि मुझे ये एहसास हो रहा है कि ताकतवर लोगों का गुमान है कि लोग अब मेरे कहने पर सड़कों पर नहीं निकलेंगे, लेकिन मैं बहुत जल्द उनकी ये गलत फहमी दूर कर दूंगा। इमरान खान ने यह भी कहा कि मौलाना फजल रहमान अगर राब्ता नहीं करना चाह रहे तो नाज नखरे उठाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, बातचीत करें, लेकिन अगर मौलाना इतने ही चौड़े हो रहे हैं कि वो किसी बात पर नहीं आ रहे तो फिर आप नाज नखरे ना उठाएं। और जिन लोगों की गलत फहमी है कि अब लोग नहीं निकलेंगे, जल्द मैं उनकी गलत फहमी दूर करूंगा। और ये गलत फहमी रात को जो सिंध के अंदर दूर हुई है, क्योंकि कल सिंध के अंदर इलेक्शन है, ज़िमनी इलेक्शन NA 213 के अंदर, और जो वहाँ पे रात को जलसा हुआ, जितनी बड़ी तादाद में लोग निकले और आज भी काफिले चल पड़े हैं। कराची से पीटीआई की खवातीन और पीटीआई के नौजवान उमरकोट जा रहे हैं, काफिलों की सूरत में जा रहे हैं, क्योंकि कल इलेक्शन है। और ये पीपल्स पार्टी वाले पुराने वारदाती हैं, लोगों को डरा रहे हैं, गरीब लोगों को डरा रहे हैं कि तुम्हें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट बंद कर देंगे, लिहाजा वोट हमें दो। और इसके अलावा भी जो रिवायती धांधली के तरीके हैं वो पीपल्स पार्टी या नून लीग से बेहतर तो कोई नहीं जानता। लिहाजा इस वक्त काफिलों की सूरत में लोग उमरकोट की तरफ जाना शुरू हो गए हैं ताकि कल के इलेक्शन का पहरा दिया जा सके। फिर जुनेद अकबर एक टीवी प्रोग्राम में थे, उन्होंने कहा कि जिस तरह से इमरान खान की मुलाकातें नहीं होने दी जा रही, रोड़े अटकाए जा रहे हैं, तमाशा बनाया जा रहा है, ऐसा ना हो कि हम इमरान खान की कॉल का भी इंतज़ार ना करें। हम ये भी ना देखें कि इमरान खान से मुलाकात होगी तो इमरान खान कोई लायामल देंगे, हम खुद ही सड़कें बंद कर दें, हम खुद ही ऐलान कर दें और पूरा मुल्क जैम कर दें। लिहाजा हमें इस हद तक मजबूर ना करें। हम इमरान खान की मर्जी के बगैर भी कॉल देने की ताकत रखते हैं। फिर आलिया हमजा ने कहा कि इस दफा हम इनको भागने नहीं देंगे, कोई कतर, कोई सऊदी अरब, कोई बेलारूस, लिहाजा इस दफा हम इन्हें भागने का भी मौका नहीं देंगे। फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज हलफ बर्दारी की तकरीब हुई। जस्टिस बाकिर नजफी, पाकिस्तान के एक मुतनाज़ा तरीन जज, आज से नहीं, यानी जजों के मुतनाज़ा होने का ट्रेंड तो आज ज्यादा हो गया है ना, ये जो रजीम चेंज हुआ। वैसे तो पाकिस्तान के अंदर जुडिशरी का किरदार पहले दिन से ही मुतनाज़ा रहा है, जस्टिस मुनीर मलिक से लेकर, लेकिन आज कल तो हद ही मुक गई है। क्या सुप्रीम कोर्ट, क्या हाई कोर्ट और क्या सेशन कोर्ट, क्या सिविल कोर्ट। लेकिन बाकिर नजफी का अगर सानिया मॉडल टाउन वाला केस देखें, उसके अंदर बाकिर नजफी का किरदार देखें तो बाकिर नजफी मुतनाज़ा तरीन जज हैं। पहले तो कहा गया कि ये सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस नहीं बन सकते, इसलिए ये अब हाई कोर्ट में भी आने के काबिल नहीं रह गए। अब वो आ चुके हैं, कल उनका नोटिफिकेशन हुआ और आज यहिया अफरीदी ने उनसे हलफ भी ले लिया। फिर 9 मई के केसेस के हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत हुई। एक तो जुल्फकार नकवी जो प्रोसिक्यूटर हैं वो पेश हुए, उन्होंने कहा कि इमरान खान तावन नहीं कर रहे, इमरान खान का हमें रिमांड चाहिए, इमरान खान तावन नहीं करते। तो जस्टिस यहिया अफरीदी ने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि एक शख्स जेल में हो और वो तावन ना करे, ये चीज़ मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूँ। और सलमान सफदर से पूछा गया, उन्होंने कहा कि सर हम क्या करें, ये हमें तो खान से मिलने ही नहीं देते, हम खान से मिलें, खान से हिदायत लें। कुछ 9 मई के हवाले से जो अब आप ट्रायल चलाने जा रहे हैं, आप कह रहे हैं कि 4 महीनों के अंदर ट्रायल कंक्लूड होगा, 2 साल गुजर चुके हैं और अभी तक कुछ भी नहीं हुआ। अगरचे कल पीटीआई ने यह भी इंदिया दिया कि जैसे यहिया अफरीदी का जो फैसला है ना 4 महीनों में ट्रायल वाला, उसको चैलेंज भी करेंगे सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही। बहरहाल जैसे यहिया अफरीदी ने कहा कि ऐसे कैसे हो सकता है कि इमरान खान जेल में हो और वो आपसे ताउन ना करे, या आप झूठ या ये बहाने आप अपने पास रखें। और उन्होंने सलमान सफदर को इजाज़त दी कि आप इमरान खान से मिलें जेल में जाके और इमरान खान से हिदायत लें और आकर हमें बताएं कि इमरान खान क्या कहते हैं या 9 मई के हवाले से मुकदमात और सारी चीज़ों को किस तरह से चलाना है। सलमान सफदर ने अगेन वही बात की
کہ سر آپ حکم نامہ دے دیں لیکن یہاں اجازت کے باوجود ملاقات نہیں کروائی جاتی. آپ کی پنڈی کی جو عدالت ہے انسداد دہشت گردی کی وہ فیصلہ دیتی ہے, ہائی کورٹ فیصلہ دیتی ہے, عمران خان سے ملاقات نہیں ہوتی. تو یحییٰ آفریدی نے کہا کہ میں حکم نامہ جاری نہیں کروں گا, آپ جائیں, میں دیکھتا ہوں کہ حکم نامے کے بغیر کیا یہ ملاقات کرواتے ہیں یا نہیں کرواتے. یعنی پورے اعتماد کے ساتھ آج یحییٰ آفریدی نے کہا کہ میں دیکھتا ہوں کیسے ملاقات نہیں کرواتے, بس آپ جائیں تو صحیح. بہرحال اب سلمان صفدر اڈیالہ جیل جائیں گے اور خان کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ میں ایک لمبی چوڑی ملاقات کروں گا جس میں کسی قسم کی کوئی انٹرپریٹیشن نہ ہو, انٹرپشن نہ ہو, مداخلت نہ ہو. دوسرے نمبر پہ صنم جاوید کا بھی انہوں نے کہا کہ ان کی ضمانت منسوخ کی جائے. ذوالفقار نقوی نے کہا, اور انہوں نے کہا اس پر یحییٰ آفریدی نے کہا کہ یہ تو خاتون لڑکی ہے, اس کا ریمانڈ لے کر آپ کیا کریں گے, اتنا عرصہ وہ جیل میں رہ کر آئی ہیں. بہرحال انہوں نے صنم جاوید کو بھی نوٹس جاری کر دیا. تو یہ صورتحال بنی ہوئی ہے. پھر پی ٹی آئی کے اندر خان کا میں نے آپ کو بتایا جو شکایت لگائی گئی, تو خان نے کہا کہ آپ سکول کے بچے نہیں ہیں کہ آپ یہاں کر شکایات لگانا شروع کر دیں کہ سلمان اکرم راجہ نے یہ کیا. انسان کے بچے بنے. اور پھر کل سوشل میڈیا پہ دن سے لے کر رات تک خبر چلتی رہی کہ شہباز گل کو پی ٹی آئی سے نکالا جا رہا ہے, اور خان نے اس بات کی اجازت دے دی ہے کیونکہ شہباز گل اپنے ہی پی ٹی آئی رہنماؤں کا مذاق اڑاتے ہیں, ان کو متنازع بناتے ہیں, ان پر گھٹیا گھٹیا تنقید کرتے ہیں. یہ الزام لگایا گیا, اور کل کچھ رپورٹرز نے دعویٰ بھی کیا کہ شہباز گل کی وکٹ گرنے والی ہے. اب ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ خان سے جب بات ہوئی تو خان نے کہا کہ ٹھیک ہے, جو وہ حرکتیں کر رہے ہیں ان کو نکال تو دینا چاہیے, لیکن یہ مناسب وقت نہیں ہے. اس وقت ہم لوگوں کو نکالیں گے جماعت سے, مجھے بھی پتا ہے کس کس کو نکالنا چاہیے, کس کس کو رکھنا چاہیے, لیکن پھر وہی میڈیا پر ہر طرف شور ہوگا کہ فلاں نکل گیا, فلاں آ گیا, اور آپس میں لڑائی شروع ہو جائے گی, تنازعہ شروع ہو جائے گا. تو بہتر یہ ہے کہ ابھی آپ ان کو کوئی جو آپ کی کور کمیٹی کا اجلاس ہو, کوئی میٹنگ ہو, اس میں مدعو نہ کریں, ان کو بٹھایا نہ کریں, یعنی ویڈیو لنک کے ذریعے آپ ان کو نہ لیا کریں. ہم ان کو جماعت سے نہیں نکالتے لیکن ان کی ایکسیس ختم کر دیں. اور ابھی اس وقت میں کوئی بھی اس طرح کا متنازع فیصلہ نہیں چاہتا. فل فلیج اپنا فوکس تحریک پر رکھیں, لوگوں کو مطمئن کریں, لوگوں کو متحد کریں, اور اپنا فوکس سڑکیں گرم کرنے پر کریں. مولانا نہیں بھی مانتے تو پھر بھی آپ اپنی تیاری پوری رکھیں. دوسری طرف ماحولیاتی فورس کی آج لاہور میں پاسنگ آؤٹ پریڈ ہوئی, تقریب ہوئی, جس میں ایک خاص قسم کا جو فورس نئی بنائی گئی ہے اس نے ڈریس پہنا ہوا تھا. مریم نواز نے اس تقریب کو ہیڈ کیا, شرکت کی, اور پاسنگ آؤٹ تقریب کے اندر مریم نواز کو گارڈ آف آنر یعنی سلامی بھی وہ جو نئی فورس بنائی گئی ہے ان کی جانب سے دی گئی. اور پھر آج جسٹس یوسف آصف وہ جو بلوچستان سے نئے جج آئے ہیں, ان کی عدالت میں ایک پشتون خاتون جو 2025 کے اندر پہلے لاپتہ ہوئیں, پھر ان کے 4 بچے لاپتہ ہو گئے, وہ آج کے دن تک نہیں ملے. آج اس کا کیس تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر. تو جسٹس محمد آصف نے پوچھا کہ کیا بنا, تو پولیس نے مزید وقت مانگا. انہوں نے کہا کہ ابھی تک تو کچھ بھی نہیں ہوا, ابھی اتنا وقت گزر گیا ہے, ہمیں مزید وقت دے دیں. اور اس کے بعد لاپتہ جو بچوں کی ماں تھی وہ روسٹرم پر آ گئی. وہ کیونکہ پشتون خاتون ہے, افغان خاتون ہے, تو انہوں نے پشتو کے اندر گفتگو کی, اور جسٹس آصف کو کیونکہ پشتو آتی ہے تو انہوں نے اس کی گفتگو سنی, اور اس کا خود ہی ترجمہ بھی کیا کہ یہ خاتون کہہ رہی ہیں کہ اگر تو میرے بچے مر گئے ہیں, کیونکہ 1 سال سے اوپر کا عرصہ ہو گیا ہے, تو اگر تو میرے بچے مر گئے ہیں پھر بھی مجھے کم از کم بتا دیں, میں جو پل پل مرتی ہوں. وہ جس طرح احمد نورانی کی والدہ بیچاری روز آتی ہیں, رو پڑتی ہیں, کیا کریں, وہ کہتی ہیں کہ یہ انسان کے بچے ہیں, بلیوں کے بچے نہیں ہیں. آپ جس طرح سے ان کے ساتھ سلوک کر رہے ہیں, 28 دن گزر گئے. تو اسی طرح اس پشتون ماں نے کہا کہ مجھے کم از کم بتا تو دیں کہ آپ کے بچے مر چکے ہیں. اور پھر GHQ حملہ کیس کی آج اڈیالہ جیل میں سماعت ہونی تھی, اور سماعت کے لیے کیس جو ہے وہ مقرر تھا. اب خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ کی جانب سے 9 مئی مقدمات پر ڈائریکشن کی وجہ سے سماعت 21 اپریل تک ملتوی کر دی گئی ہے. یعنی آج بھی اڈیالہ جیل کے اندر GHQ حملہ کیس کی سماعت نہیں ہو سکی. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.